सुबह सवेरे पिशावर धमाकों से लरज उठा है। आखिर एफसी हेडक्वार्टर में आज के दिन होना क्या था जो उस पर हमला करने की मनसूबाबंदी की गई और हमला किया गया, और क्या इसके पीछे काबुल मुलविस है? इस्लामाबाद के पास कुछ सबूत आए हैं। कुछ हलकों के अंदर यह बात की जा रही है कि पाकिस्तान के जवाब का इंतजार किया जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख है 24 नवंबर 2025 और मैं हूं रजा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। ये तमाम खबर पहले हम आपके सामने रख देते हैं कि आज सुबह 8 बजे हुआ क्या है पेशावर एफसी हेडक्वार्टर में, और एफसी हेडक्वार्टर के अंदर आज का दिन क्यों इतनी अहमियत का हामिल था, क्यों अमन दुश्मनों की तरफ से एफसी हेडक्वार्टर को निशाना बनाने की कोशिश की गई। ये तमाम डिटेल्स पाकिस्तान के मीडिया आउटलेट जंग अखबार की वेबसाइट के अंदर मौजूद है, जो मिनवान पढ़कर मैं आपके सामने रखूंगा और फिर बताऊंगा कि इसके पीछे कैसे काबुल मुलविस हो सकता है। ये चीजें आपके सामने पहले मैं खबर की सूरत में रख रहा हूं। इसमें बताया यह गया है कि पेशावर में एफसी के हेडक्वार्टर पर फितनतुल खवारिज का हमला नाकाम बनाया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस की फायरिंग में 3 दहशतगर्द हलाक कर दिए गए हैं। दहशतगर्दों के हमले में एफसी के 3 एहलकारों ने जाम शहादत भी नोश किया है। और इसके अंदर सीसीपीओ पेशावर डॉक्टर मियां सईद ने हमले की तस्दीक करते हुए कहा कि 3 खुदकुश हमलावरों ने सुबह 8:10 पर एफसी हेडक्वार्टर पर हमला किया। एक खुदकुश हमलावर ने खुद को मरकजी गेट पर उड़ा दिया। डॉक्टर मियां मोहम्मद सईद ने कहा कि 2 खुदकुश हमलावर फेडरल कांस्टेबली हेडक्वार्टर के अंदर दाखिल हुए और एफसी हेडक्वार्टर के एहलकारों ने दोनों हमलावरों पर फायरिंग की। तीनों खुदकुश हमलावर मारे गए हैं। और सीसीपीओ पेशावर ने मजीद कहा कि एफसी हेडक्वार्टर में क्लियरेंस ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया। अच्छा, आज के दिन होना क्या था कि आखिर क्यों फितनतुल खवारिज की तरफ से, जिसे रियासत पाकिस्तान ये नाम देती है, या फिर अमन दुश्मनों की तरफ से एफसी हेडक्वार्टर को निशाना बनाने की कोशिश की गई है, उसकी वजह क्या बताई गई है। इसके अंदर पहले यह नुकता समझ लीजिए कि हमलावरों दहशतगर्दों की शनाख्त हो गई है। यह भी एक अहम बड़ी पेशरफ्त है जो बहुत तेजी के साथ सिक्योरिटी एहलकारों की तरफ से की गई है इतने कम वक्त के अंदर। इसमें बताया गया है कि एफसी के हेडक्वार्टर पर खुदकुश हमले की तहकीकात जारी हैं। वफाकी और सूबाई इदारे तहकीकात कर रहे हैं, जबकि धमाके की जगह से शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। सिक्योरिटी जराये का कहना है कि एफसी हेडक्वार्टर पर हमला करने वाले तीनों दहशतगर्दों की शनाख्त हो गई है। हालांकि तीनों दहशतगर्द अफगानी थे। और ये मैं आगे चलकर बताता हूं कि हम क्यों इन हमलों को भी ये समझ रहे हैं कि ये कलअदम टीटीपी या हाफिज गुल बहादुर ग्रुप का नहीं है, बल्कि अफगानिस्तान हमला कर रहा है। और ये किस तरह से कर रहा है और हम ये बात किस बुनियाद के ऊपर कर रहे हैं, उसके भी वाज़ेह सबूत आए, वो भी आपके सामने रखेंगे आज के इस व्लॉग में। इसमें फिर ये बताया गया कि दहशतगर्दों का हदफ आज के दिन एफसी हेडक्वार्टर क्यों था। ये भी बड़ा एक अहम खबर है जो आपके सामने रखनी है। इसमें बताया गया है कि आज के दिन एफसी हेडक्वार्टर के अंदर एक परेड होना थी और उस परेड को दर हकीकत निशाना बनाना था, जो आज के दिन तमाम तर तैयारियां उसकी की गई थी। ताहम सिक्योरिटी एहलकारों की तरफ से इस हमले को नाकाम बना दिया गया। मकामी पुलिस के मुताबिक दहशतगर्दों से बरामद दस्ती बॉम्ब्स और बारूदी मवाद को नकारा बनाया जा रहा है। पुलिस के मुताबिक बारूदी मवाद नकारा बनाते वक्त मामूली नोयत के कुछ धमाके हो सकते हैं। अवाम बारूदी मवाद नकारा होने के वक्त धमाकों की आवाजों से परेशान ना हो। धमाके की इब्तदाई रिपोर्ट तैयार कर ली गई है, जिसमें कहा गया है कि धमाका उस वक्त हुआ जब हेडक्वार्टर में परेड जारी थी। परेड के वक्त एफसी हेडक्वार्टर के यानी एफसी के जो एहलकार हैं वो 450 उनकी तादाद बताई जा रही है, ये उस वक्त हेडक्वार्टर के अंदर मौजूद थे। खुदकुश हमलावर पैदल आए थे। तमाम दहशतगर्दों ने खुदकुश जैकेट्स पहनी हुई थी। दहशतगर्दों का टारगेट एफसी हेडक्वार्टर की परेड था। आईजी खैबर पख्तूनख्वा पुलिस जुल्फकार हमीद ने कहा कि एफसी हेडक्वार्टर में 2 खुदकुश धमाके हुए हैं और ये तमाम तर वो डिटेल्स हैं जो आपके सामने रखी हैं। अब हमलावर कौन थे? अफगानी थे। अब कहां से ये सबूत लाएंगे कि नहीं, देखिए ये तो कलअदम टीटीपी वाले हैं और ये खालिसतन पाकिस्तान के लोग हैं, हमारा इनसे कोई लेना देना नहीं है। इस नुक्ते के ऊपर भी मैं आता हूं। जो सबूत और जो वजूहात रखनी है मैंने आपके सामने, हमारी कोशिश ये होती है कि खबर 24 घंटों की तो वो रखी जाए, लेकिन उसके पीछे जो उसका पस मंजर है, मुहर्रकात है, वो जब तक, जिसे कहते हैं ना कि अंदर की खबर जब तक आपके सामने ना रखी जाए, मामला उस हद तक जो क्लियर है वो नहीं होता, उसके अंदर इबहम रहता है। अफगानिस्तान या अफगान तालिबान के नैरेटिव को लेकर चलने वाला उनका एक नशरियाती इदारा अल मिरसद के हैं या फिर अल मिरसाद के हैं, 2 तरह से इसको प्रोनाउंस किया जाता है। इनकी वेबसाइट पर एक आर्टिकल छपता है और उस आर्टिकल को जाहिर है किसी कालम निगार नहीं छापा, और वो कालम निगार कौन होगा, इदारे की पॉलिसी देखकर आपको समझ में आ जाता है कि कौन हो सकता है। इस आर्टिकल के अंदर ये लिखा गया कि इस खत्ते के अंदर जितना भी जो कुछ बदअमनी के वाकयात हो रहे हैं ना, ये इसका सारा का सारा जो जिम्मेदार है ना वो रियासत पाकिस्तान है। ये रियासत पाकिस्तान इस खत्ते के अंदर अमन व अमान नहीं बहाल कर सकती। बहुत ज़्यादा और तमहीदी बातें की गई हैं, वो मैं दोहराना इसलिए नहीं चाहता। वो आप इंडियन मीडिया
سے سن سکتے ہیں جس طرح کے پاکستان کے اوپر الزام لگائے جاتے ہیں. اب وہی الزامات کیونکہ نئی نئی قربتیں ہیں، نئی نئی دوستی ہے افغانستان اور انڈیا کی، تو وہی الزامات جو انڈیا لگاتا ہے وہی کاپی پیسٹ کر لیے ہیں افغانستان نے تو اپنے الزامات بھی خود سے نہیں تراشے، یہاں بھی کاپی پیسٹ والا فارمولہ کیا ہے. تو بہرحال اب معاملہ کیا ہے، اس آرٹیکل اندر کیا لکھا جاتا ہے کالعدم ٹی ٹی پی کو لے کر یا بی ایل اے کو لے کر. اس میں بتایا یہ گیا اس آرٹیکل کے اندر کہ دیکھیں جو تحریک طالبان پاکستان ہے نا، یہ تو خالصتاً پاکستانی ہے اور یہ بڑے پرامن لوگ ہیں. یہ تو ریاست پاکستان کی ناانصافیوں کی وجہ سے انہوں نے ہتھیار اٹھا لیے، کیونکہ فوج نے تو سوات کے اندر بہت تباہی پھیلائی تھی اور یہ اس کے بعد جا کر یہ بنے ہیں. حالانکہ سوات آپریشن کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی تھی کہ کس طرح سے افواج پاکستان کے جوانوں کے، سپاہیوں کے، عام شہریوں کے یا جو ان سے اختلاف رکھتا تھا ان کے سروں کو کاٹ کر ان کے سروں کے ساتھ فٹ بال یہ کھیلا کرتے تھے. وہ تو ریاست نے اپنی رٹ قائم کرنے کے لیے اس آپریشن کو ناگزیر قرار دیا اور آپریشن کیا، اور اس کے بعد سوات والے علاقے کے اندر امن و امان آیا. اور یہ آرٹیکل لکھنے والے کالم نگار جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں یہ تو ریاست پاکستان کی ناانصافیوں کی وجہ سے آئی، یہ بڑے پرامن لوگ ہیں، ٹی ٹی پی کے لوگ ہیں. اب آپ اس سے یہ سمجھ لیجیے آن کر رہے ہیں ٹی ٹی پی کو، اور ٹی ٹی پی کو امن پسند کہہ رہے ہیں. کون کہہ رہا ہے؟ وہ نشریاتی ادارہ کہہ رہا ہے جو اسی مقصد کے لیے سوال ہوتا ہے جو افغان طالبان کا نیریٹو اس نشریاتی ادارے کے ذریعے پھیلانے کی کوشش کی جاتی ہے. اس ادارے کے اندر یہ آرٹیکل چھپ رہا ہے کہ طالبان ٹی ٹی پی جو ہے یہ بہت پرامن ہے، جس نے نہتے لوگوں کو، جس نے پاکستان کی عوام کو، جس نے مساجد کو، جس نے جمعے کے اجتماعات کو، جس نے امام بارگاہوں کو، بازاروں کو، اور جس نے سیکیورٹی اہلکاروں کو، سبھی کو نشانہ بنایا، نہتے لوگوں کو نشانہ بنایا. افغانستان کا چلنے والا یہ نشریاتی ادارہ سرکاری سطح کے اوپر یہ کہہ رہا ہے کہ ٹی ٹی پی تو بڑے پرامن لوگ ہیں. تو اور بی ایل اے سے متعلق بھی انہوں نے یہی جو دلیل ہے وہ لے کر آئے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب تک ہمارے اندر یہ کلیئرٹی نہیں آتی کہ بنو کے اندر حادثات ہوں یا ایسے آمن دشمن واقعات ہوں، پشاور کے اندر ہوں، بلوچستان کے اندر ہو، ہمیں یہ نقطہ سمجھ لینا چاہیے یہ ٹی ٹی پی نہیں کر رہی ہے، یہ حافظ گل بہادر نہیں کر رہا ہے، بلکہ یہ منظم اور مربوط طریقے سے افغانستان کی سرزمین اور افغانستان کے سرکاری سطح کے وسائل اور افغانستان کا وہ ڈیورل لائن والا فلسفہ جو اٹک تک انہوں نے جھنڈا لہرانا ہے، یہ اسی گیم کو آگے بڑھا کر پاکستان کے اندر ان صوبوں کے اندر بالخصوص عدم استحکام اور امن جو بدامنی کے واقعات ہیں ان کی تشہیر اور ان کے لیے پروپیگنڈا اور راہ ہموار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو اسی لیے یہ وہ تمام تر چیزیں ہیں جس کو کہا جا رہا ہے کہ پاکستان فی الحال ان تمام چیزوں کے اوپر خاموش ہے، لیکن یہ خاموشی ایک بڑی طوفان کا پیش خیمہ ہو سکتی ہے. اور کچھ حلقوں کے اندر یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ اب تک تمام شواہد چیزیں متعدد واقعات ہو چکے ہیں جنگ بندی کے باوجود بھی، اور پاکستان نے تمام تر شواہد اکٹھے کر لیے ہیں. اور اب کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کے ایک بڑے حملے کا انتظار ہے، اور وہ یقینی طور کے اوپر پاکستان کر بھی سکتا ہے، کیونکہ پاکستان نے ایک لائن ڈرا کی تھی کہ ہمیں جیسے جیسے ثبوت ملیں گے کہ یہ افغانستان کے اندر منصوبہ بنا، افغانستان کی سرزمین استعمال ہوئی، افغانستان میں بیٹھ کر ماسٹر مائنڈ نے ان تمام منصوبوں کو پلان کیا، پاکستان کے اندر عدم استحکام پھیلایا، تو پھر ہم ہر اس جگہ کے اوپر جائیں گے جہاں پر ایسے عناصر بیٹھ کر ریاست پاکستان کے اگینسٹ منصوبہ بندی کرتے ہیں. تو یہ جو آج جو پشاور میں ایف سی ہیڈ کوارٹر کے اوپر حملہ ہوا ہے، اس کے اندر بھی 3 جو دہشت گرد نکلے ہیں وہ افغانی ہیں. ان کی تمام تر تفصیلات چیزیں سامنے آ چکی ہیں. اب دیکھنا یہ ہے ریاست پاکستان اس کا کب، کیسے اور کہاں اور کس انداز میں جواب دیتی ہے. اب اس سے جڑی جو مزید اپڈیٹس آئیں گی آپ کے سامنے رکھیں گے. اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا. ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب